बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड व्यूअर्स। सरजफर यूट्यूब के ट्विटर चैनल से मुआशियात पाकिस्तान में हमारा टॉपिक है आज पाकिस्तान में शरह अमवात के बुलंद होने की वजूहात। तो हम आज ये देख रहे हैं स्टूडेंट कि पाकिस्तान में लोग मरते क्यों ज़्यादा हैं, अमवात क्यों ज़्यादा है। सिंपल सी बातें हैं स्टूडेंट आज के इस टॉपिक में। पाकिस्तान में आपको ये बताता चला जाऊं कि शरह पैदाइश भी दूसरे मुल्कों से बहुत ज़्यादा है और शरह अमवात भी दूसरे मुल्कों से काफ़ी ज़्यादा है। क्या वजूहात हैं इसकी, क्यों है ऐसा कि पाकिस्तान में ज़्यादा अमवात हैं, पाकिस्तान में ज़्यादा जो है वो लोगों की पैदाइश के साथ साथ अमवात भी ज़्यादा होती है। सबसे बड़ी वजह छोटी उम्र की शादियाँ। स्टूडेंट आप ये सोच रहे होंगे कि छोटी उम्र की शादियों से ताल्लुक़ क्या है अमवात का। जब छोटी उम्र की शादियाँ हम करते हैं तो यकीनन छोटी उम्र के जो बच्चे हैं वो चूँकि उनकी उम्र ज़्यादा नहीं होती, इसलिए वो पैदा होने वाले बच्चों की वो निगहदाश्त, वो हिफाजत नहीं कर पाते जो कि करनी चाहिए। और फिर इसी तरीके से छोटी उम्र की शादियों में बेशुमार बीमारियां जो है वो ख़ास तौर पर ख़वातीन को घेर लेती हैं, जिसकी वजह से उनकी अमवात वाक़या होती है। नंबर 2 पे है हमारे पास गुर्बत। स्टूडेंट आप ये देखेंगे कि गुर्बत का बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। गुर्बत का क्या ताल्लुक़, पाकिस्तान में आपको मैं ये बताता चला जाऊँ कि इस वक्त रिकॉर्ड पर है ये बात कि पाकिस्तान में तकरीबन 30% लोग ऐसे हैं, 30% लोग 7 करोड़ के करीब बनेंगे स्टूडेंट्स। 30% लोग वो हैं पाकिस्तान में जिनको खाने पीने का सामान मैसर नहीं है, जो ज़्यादातर तीनों वक्त का खाना खाने से महरूम हैं। अगर नाश्ता मिल गया तो दोपहर का लंच नहीं है, लंच मिल गया तो डिनर नहीं है, तो गोया कि कहीं ना कहीं एक वक्त में भूखा सोते हैं। और उनमें से बहुत सारी तादाद ऐसी है जो 24 घंटे में सिर्फ एक वक्त खाना खाते हैं। जिस कौम के पास खाने को कुछ नहीं होगा यकीनन मौत का शिकार होंगे ही होंगे। तो पाकिस्तान में मौत की एक बड़ी वजह गुर्बत है। इसके अलावा गुर्बत जब है स्टूडेंट तो परेशानियाँ ज़्यादा हैं, ज़हनी परेशानियाँ हैं, टेंशन्स ही टेंशन्स है। और आप ये जानते हैं मेडिकली कि जिस कौम के अफराद टेंशन में ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, जिधर टेंशन्स ज़्यादा हों वहाँ ज़िंदगी चाशनी में नहीं आया करती, वहाँ ज़िंदगी मज़े में नहीं हुआ करती, लिहाजा फीकी ज़िंदगी मौत का सबब जो है वो जल्दी बन जाया करती है। नंबर 3 पे है हमारे पास तिब्बी सहूलतों की कमी। पाकिस्तान में एक बड़ी वजह यह भी है कि हमारे पास तिब्बी सहूलतें ना होने के बराबर हैं। इस वक्त पाकिस्तान में तकरीबन 60% लोगों को तिब्बी सहूलतें मैसर नहीं हैं। पाकिस्तान में जो सरकारी हॉस्पिटल्स हैं वहाँ लोग जाते तो हैं, वहाँ ना डॉक्टर अवेलेबल है, ना कोई मेडिसिन अवेलेबल है। कहीं ना कहीं कोई डॉक्टर मिल भी जाए चलें तो फिर मेडिसिन अवेलेबल नहीं है, तो वो महंगी मेडिसिन, एक तो गुर्बत दूसरी बीमारियाँ, और उस वक्त दोनों चीज़ें मिलकर मौत का सबब बन जाया करती हैं। तो बीमारियाँ चूँकि बेशुमार हैं पाकिस्तान में, एक अंदाज़ा है कि पाकिस्तान में लाखों अफराद हर साल कैंसर से मरते हैं, लाखों इंसान जो है वो दिमागी बीमारियों से मरते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट एक और भी बड़ी वजह है, हादसात जो हैं उसकी भी एक बड़ी वजह है। पाकिस्तान में जो ट्रैफिक की रवानी है वो इंतहाई नाक़िस है, जिसकी बुनियाद पर भी जो है वो मर जाते हैं लोग। और जब कोई हादसा पेश आता है, तिब्बी सहूलतों की शदीद कमी है, हॉस्पिटल तक जाना एक बड़ा प्रॉब्लम है, और अगर पहुंच जाएं तो वहाँ कोई अवेलेबल नहीं होता डॉक्टर। और रास्ते में ट्रैफिक के अगर हादसा देख लें, ट्रैफिक का हुजूम है बेशुमार पाकिस्तान में, किसी मरीज़ को हॉस्पिटल तक लेकर जाना इंतहाई मुश्किल मरहला हो चुका है। पाकिस्तान के आवाम में एम्बुलेंस को रास्ता देने की भी शऊर नहीं है। माज़रत के साथ ये बात कर रहा हूँ कि एम्बुलेंस अगर जा रही है तो बजाय इसके कि उसको रास्ता दिया जाए, मैंने तो ये देखा कि एम्बुलेंस अगर जा रही है तो फिर उसके पीछे लोग लग जाते हैं ताकि एम्बुलेंस को तो रास्ता मिलना ही मिलना है, ताकि मुझे भी रास्ता मिलता चला जाए। तो हमारा जो है वो सोच का लेवल ऐसा है कि हम बजाय इसके कि उसकी आवाज़ सुने, रास्ता क्लियर करें, नहीं, हम रास्ता क्लियर नहीं करते। यूँ बेशुमार लोग एम्बुलेंस में फंसे हुए रास्ते में ही दम तोड़ जाते हैं। एक बड़ी वजह ये भी है। बात करें कि पाकिस्तान का तकरीबन 68% हिस्सा आबादी का देहातों में रहता है। आज तो खैर कुछ शऊर आ गया, लेकिन देहातों में भी आम तौर पर डिलीवरी जो है वो देहातों की एक दाइयाँ किया करती हैं। देहातों में एक मखसूस औरत होती है और वो इस मकसद से कुछ ना कुछ ट्रेनिंग हासिल कर लेती है कहीं ना कहीं अपनी सीनियर से, और वो बाकायदा वहाँ क्लिनिक टाइप की दुकान बनाकर बैठ जाती है। और गांव में जब भी कहीं कोई ऐसा डिलीवरी का केस आता है, उसी दाई को बुलाया जाता है, उसी मिडवाइफ को बुलाया जाता है,
اور وہ آ کے جو کیس کرتی ہے، چونکہ وہ خود ٹرینڈ نہیں ہوتی، کبھی کبھی کوئی تھوڑی سی بھی پیچیدگی آ جائے تو وہ اس کے بس سے باہر ہو جاتی ہے، وہ خود ٹرینڈ نہیں ہوتی، میڈیسن سے وہ واقف نہیں ہوتی، اس قسم کی تمام چیزوں کو وہ جانتی نہیں ہوتی، لہٰذا وہ اپنے ٹوٹکے استعمال کر رہی ہوتی ہے۔ اور آپ جانتے ہیں انسانی جان کو بچانے کے لیے ٹوٹکے نہیں چلا کرتے، اس کو پراپر نالج ہونا ضروری ہے، پراپر میڈیسن ہونا ضروری ہے۔ تو چونکہ ان کے پاس نہ تو پراپر میڈیسن ہوتی ہے نہ نالج ہوتا ہے، کسی ہنگامی صورت میں یہ کچھ نہیں کر سکتی۔ اگر خدا نہ خواستہ کیس نارمل نظر آ رہا ہے اور اینڈ ڈلیوری کے دوران میں کہیں کیس میں کوئی پیچیدگی آ گئی تو یہ چھوڑ کر تو بھاگ جائیں گی، کیا کر سکتی ہیں؟ نہ ان کے پاس کوئی میڈیسن ہے، نہ کوئی آپریشن سسٹم ہے، ایون کہ ایسی حالت میں اس بیچاری خاتون کو کہیں ہاسپٹل میں یا شہر میں لے جانا ناممکن ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایک بڑی وجہ بن جاتی ہے۔ پاکستان میں ہر سال لاکھوں خواتین دوران ڈیلیوری اور ان کے چھوٹے پیدا ہونے والے بچے جو ہے وہ موت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ حکومت پاکستان کو اس کی طرف تھوڑی سی توجہ دینی چاہیے، اس پلیٹ فارم پر ان سے ریکویسٹ ہے میری۔ اس کے بعد ہے قدرتی آفات۔ پاکستان میں ہر سال زلزلے آتے ہیں، خاص طور پر پاکستان میں ہر سال سیلاب ضرور آتا ہے۔ اب یہ سیلاب کا جو ریلا ہے، اب یہ جو سیلاب ہے پاکستان میں، وہ ایک طرف تو پانی جو سیلاب کی صورت میں آتا ہے وہ ضائع ہوتا ہے خود، دوسری طرف وہ پانی اپنے ساتھ فصلوں کو بہا کر لے جاتا ہے، مویشیوں کو بہا کر لے جاتا ہے، انسانوں کو بہا کر لے جاتا ہے، مکانات اور بہت ساری چیزیں بہا کر لے جاتا ہے۔ یوں یہ باران رحمت ہمارے لیے مصیبت بن جاتی ہے۔ اور جب سیلاب کا موسم آتا ہے، ایک طرف گلیشیئرز پگھلتے ہیں پاکستان میں اسپیشلی، دوسری طرف انڈیا کے دریاؤں کا پانی وافر ہونے کی وجہ سے چھوڑ دیا جاتا ہے، اور تیسری طرف پاکستان میں خود بھی بارشیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ یہ تین طرفہ پانی کنٹرول نہیں کر سکتے ہم، لہٰذا ایک بڑی مقدار میں مویشی، مکانات، فصلیں اور انسان اس سیلابی صورتحال سے ضائع ہو جاتے ہیں۔ تو پاکستان میں مویشیوں کی اور انسانوں کی موت کا ایک بڑا سبب جو ہے وہ یہ بھی ہے۔ اس کے بعد ہے جسمانی تشدد۔ ایک جسمانی تشدد بھی ایک بڑی وجہ ہے اموات کی۔ پاکستان کا معاشرہ کچھ ایسا ہے جدھر مردوں کا معاشرہ سمجھا جاتا ہے، اور میں بڑی معذرت کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں خواتین پر بہت زیادہ تشدد کیا جاتا ہے، بات بات پر اس بیچاری پر تشدد ہوتا ہے، بات بات پر اس پر طعنے کسے جاتے ہیں۔ جب وہ باپ کے گھر میں تھی بیٹی کے روپ میں تو کہیں کچھ سکون تھی، اور اس وقت ایک سروے کے مطابق پاکستان میں تقریباً 40% خواتین ایسی ہیں جو اپنے گھر میں کسی نہ کسی جسمانی یا ذہنی تشدد کا شکار ہو رہی ہیں، اور اس کے پیچھے اس کا یا تو ہسبینڈ ہے یا پھر اس کی ہسبینڈ کی فیملی ہے، یا اس کی اپنی فیملی بھی ہو سکتی ہے۔ تو پاکستان میں چونکہ تشدد کی کارروائیاں جو ہیں یہ بھی بے شمار ہیں، آئے دن ہم ٹیلی ویژن پر یہ خبریں سنتے ہیں کہ فلاں عورت کو تشدد سے مار دیا گیا، جلا کر مار دیا گیا، پیٹرول چھڑک کر مار دیا گیا، مٹی کا تیل چھڑک کر آگ لگا دی گئی، تو یوں گلے میں پھندا ڈال کر مار دیا گیا، اور اس کے علاوہ خودکشیاں بھی پاکستان میں بہت زیادہ ہیں۔ تو یہ وہ وجوہات ہیں جس سے پاکستان میں اموات کی شرح زیادہ ہے۔ میں یہاں ایک بات یہ بھی بتاتا چلا جاؤں کہ پاکستان کے جو جنگی حالات ہیں یہ بھی ایک وجہ ہیں پاکستان میں اموات کی۔ پاکستان پچھلے کئی سالوں سے حالت جنگ میں ہے، کہیں ہمیں افغانستان کے بارڈر پر اور کہیں ہمیں انڈیا کے بارڈر پر، کبھی ہمیں تشدد کے دوسرے طریقوں سے واسطہ پڑتا رہتا ہے۔ ہماری افواج جو ہے وہ دہشت گردی کے خلاف لڑ رہی ہیں، محافظی دستے جو ہیں وہ اس کے خلاف جو ہے وہ جنگ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ بے شمار ہمارے آرمی کے لوگ، پولیس کے بیچارے بہت سارے لوگ، ہمارے رینجرز کے بہت سارے لوگ، اور بہت سارے سیکیورٹی کے لوگ جو ہے وہ اللہ کی راہ میں قوم کی خاطر جام شہادت نوش کر رہے ہیں۔ اس طرح ان کی شہادت کی وجہ سے بھی پاکستان میں فی الحال ان دنوں میں اموات جو ہے وہ بہت زیادہ ہو رہی ہے۔ تو ناقص خوراک ہے ہمارے پاس غربت کی وجہ سے، طبی سہولتیں نہیں ہیں ہمارے پاس، اور پھر چھوٹی عمروں کی شادیاں ہیں، پھر ہمارے پاس جو ہے وہ جنگی حالات ہیں، پھر ہمارے پاس حادثات ہیں۔ اسٹوڈنٹ، یہ ساری کی ساری چیزیں مل کر ہمیں بے شمار اسباب بنا دیتی ہیں ہماری اموات کے۔ تو جس تیزی سے پاکستان میں آبادی بڑھتی ہے اسی حساب سے دوسرے ملکوں کو اگر کمپیئر کریں ہم تو پاکستان میں مرنے کی اموات کی جو شرح ہے وہ بھی دوسرے ملکوں سے زیادہ ہے۔ تو اسٹوڈنٹ، یہ تھا ہمارا ٹاپک آج کا۔ اگلے ٹاپک میں ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ پاکستان کی بڑھتی ہوئی آبادی کو
कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं पाकिस्तान की आबादी को। और फिर एक वीडियो में हम ये भी बताएंगे आपको कि पाकिस्तान की आबादी बढ़ गई है, इस वक्त पाकिस्तान में 22 करोड़ आवाम है, इनको यूटिलाइज तो किया जा सकता है ना, बजाय इसके कि हम सारा दिन रोना रोते रहें आबादी ज़्यादा हो गई, तो बजाय रोने के हम इसको यूटिलाइज़ क्यों नहीं करते। तो हम इसको यूटिलाइज़ कैसे करते हैं इंशाल्लाह किसी वीडियो में बात करेंगे। तो जाते हुए आपसे ये बताना है कि आप हमारी वीडियो को, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर और लाइक करें, अपने स्टूडेंट्स को ज़रूर बताया करें और आगे फॉरवर्ड ज़रूर किया करें। मैं आपको ये भी बताता चला जाऊँ कि हम आजकल ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं, तो ऑनलाइन क्लासेस में हम बराह रास्त स्टूडेंट्स से मुखातिब हो रहे हैं, पढ़ रहे हैं स्टूडेंट। तो आप भी कोशिश करें, तो हमारे चैनल पर जाकर ही आपको मालूमात मिल जाएंगी। अल्लाह आपका हामी और नासिर।